अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ गर्ल्स लाइफस्टाइल से। कैसे हैं आप? बहुत बहुत रमज़ान मुबारक हो। अल्लाह पाक आपके रोज़े खैर खैरियत से गुजारे। अल्लाह का शुक्र है हमारे रोज़े भी बहुत अच्छे खैर खैरियत से गुजर रहे हैं। हमें बस कुछ इफ़्तार के लिए चीज़ें चाहिए थी। हम आए नौफरिल पे आके ये बड़ा अच्छा लगा कि यहाँ पे सार्जेंट फार्म का चिकन और लेग्स और ब्रेस्ट और सब कुछ था। तो बस हमने फिर एक डब्बा जो था वो चिकन ब्रेस्ट का ले लिया, क्योंकि हमें थोड़ा मिसिसागा जाना पड़ता है सार्जेंट फार्म। तो ये तो मैंने कहा बहुत अच्छा हो गया कि नौफरिल में है। नौफरिल तो हमारे हर घर के पास ही एक ग्रोसरी स्टोर होता है। तो मैंने कहा चलो अच्छा, जब हमें चाहिए होगा तो यहाँ से ले जाया करेंगे। फिर हमने कुछ सफ़ा का जो था वो कीमा ले लिया था, क्योंकि घर पे कुछ चीज़ें वगैरह बनानी थी रमज़ान के लिए। तो ये भी आपको थोड़ा सा दिखा रही हूँ कि ये यहाँ पर ग्रोसरी स्टोर है। इतने ज़्यादा यहाँ पे ग्रोसरी स्टोर हैं और सारे बड़े अच्छे हैं। तो सबकी प्राइसेस बहुत अच्छी हैं। यहाँ पे बस थोड़ी क्रीम वगैरह लेनी थी, मैंने कहा क्रीम भी ले लेते हैं। रमज़ान करीम की ये देखें ऑफ़र भी थी यहाँ पे, क्योंकि रमज़ान में बड़ी अच्छी ऑफ़र हो जाती हैं। जैसे खजूरें हो गई हैं, इनको असल में पता होता है कि हमारे लिए हम रमज़ान में क्या क्या चीज़ें खाते हैं। तो अक्सर रमज़ान में वही चीज़ें जो है ना वो अच्छी कीमत पे लग जाती है। रूह अफ़ज़ा लग जाता है, बाकी चीज़ें भी ना। तो यहाँ पे बस मैंने फिर घर आके तैयारी शुरू कर दी रमज़ान की इफ़्तार की। तो बस यहाँ पे हरी चटनी 2 क्यूब्स निकाले, वही जो आपके साथ ग्राइंड किए थे प्रिपरेशन वराग में। तो बस ये देखें कितना अच्छा ग्रीन कलर है, बिल्कुल भी काली नहीं हुई है। वैसी की वैसे, सिर्फ नमक नहीं डालना फिर काली नहीं होगी चटनी। बस ये 2 मैंने क्यूब निकाल दिए थे, घंटा पहले ही निकाल के डिश में रख दिए। बस इसमें फिर दही मिलाई, थोड़ा सा नमक डाला और बस हमारी चटनी तैयार हो गई। थोड़ा पानी डाल दिया कि थोड़ी थिक थिक थी, तो मैंने कहा थोड़ी सी चले। अगर आपने और भी डालनी है तो ग्रीन और कर सकते हैं, लेकिन सजाद जो है वो कहते हैं कि थोड़ी दही दही रखा करो, ज़्यादा ग्रीन कलर में नहीं। मुझे ग्रीन अच्छी लगती है, लेकिन बस मैं वही कर लेती जो उनको अच्छा लगता है, फिर मैं नहीं डालती। तो मैं लेकर आई थी नौफरिल से शकरकंदी, बड़ी अच्छी मुझे वहाँ मिल गई। शकरकंदी का कलर दिखाऊंगी, 2-3 कलर की यहाँ मिलती है। तो जो कलर मैं दिखाऊंगी ना वो लेकर आया करें, वो बहुत अच्छी होती है। तो यहाँ पे वही इमली का पल्क है जो मैंने बनाया था आपके साथ ही। तो बस वो लिया, थोड़ा सा लेमन जूस, लेमन भी वही क्यूब्स मैंने निकाल के 2-3 बाहर रख दिए। वो इतने अच्छे सॉफ्ट हो गया ना। तो बस थोड़ा सा चाट मसाला इसमें डाल दिया, लेमन डाल दिया। और मैंने इसमें, मेरे पास छोटे फ्रूटर थे, तो मैंने बस थोड़े से वो निचोड़ दिए कि अच्छा टेस्ट आ जाए। और शकरकंदी जो थी वो बॉयल कर ली, बॉयल करने के बाद उसके पीसीस काट लिए आगे, तो बड़ी अच्छी लग रही थी। वैसे तो मैंने सजान ने खाई, अफ़ान हसान तो बिल्कुल नहीं खाते, उनको नहीं अच्छी लगती है ना। तो बस मैंने फिर अपने लिए सजाद के लिए इतनी सी की है, ताकि बस खा ली। ये भी सारी बच गई थी, सिर्फ 2-3 टेबल स्पून ही हमने खाए हैं। आपको पता है रमज़ान में चीज़ें बन जाती हैं, लेकिन फिर खाया कम जाता है। तो बस ये भी सीधा सारी फ्रिज में चलेगी। थोड़ी सी खाने के बाद चना चाट भी बनाई, वो भी बच गई। फ्रूट चाट तो हमने वो भी रख लिया, वो भी काफ़ी बच गई ना। तो क्योंकि वैसे ही दिल चाहता है, जब भूख लगी होती है ना तो दिल चाहता है कि बहुत सारी चीज़ें बनाएं, लेकिन जब चीज़ें बना लेते हैं बस फिर खाई नहीं जाती। यहाँ पे आलू बॉयल कर लिए थे, मैंने कहा चलें थोड़ी सी चाट बना लेती हूँ, चाट खानी हुई चाट खा लेंगे। और अगर गोलगप्पे में फिलिंग करनी हुई तो गोलगप्पे में फिलिंग भी कर लेंगे। बस चने वही जो मैंने बॉईल किए थे पहले प्रिपरेशन व्लॉग में, वही पड़े थे, साथ लेमन डाल दिया, धनिया हरी मिर्चें डाल दी हैं। तो इसमें जो है वही पकौड़ियाँ डाल दी। पकौड़ियाँ जो है ये इंडियन पाकिस्तानी दुकानों पे मिलती हैं, वहाँ से लेकर आए और बस आधा घंटा पानी में भिगोई हैं, वो डाल दिया, साथ इमली का पल्प इसमें डाल दिया। बस सजाद भी मेरे साथ किचन में आ जाते हैं, जब भी मैं तैयारी करती हूँ ना कुछ भी बनाने की, तो सजाद मेरे साथ आ जाते हैं। तो बस हम लोग फटाफट दोनों मिल के बना लेते हैं। तो वैसे भी हसान अफ़ान की इतनी फरमाइश नहीं होती है, जब इनकी फरमाइश नहीं होती है फिर तो हम दोनों ही होते हैं, फिर तो कुछ भी बना लो ना, वो तो फिर इतना मसला ही नहीं होता है। बस यहाँ पे जो पकौड़ियाँ भिगोई हुई थी उसको निचोड़ा, निचोड़ने के बाद वो भी इसमें डाल दिया। बाकी दही भल्ले वगैरह वो भी ये खाते नहीं है कोई, तो इसलिए मुझे तो पसंद है, लेकिन जब ये नहीं खाते फिर मैं कोशिश करती हूँ मैं हर वही चीज़ बनाऊँ जो सब मिल के खा लें, ताकि मुझे हर चीज़ ज़्यादा ज़्यादा बनानी ना पड़े। तो बस ये बना लिया। फिर रात में मैंने जो था वो खसखस और बादाम और सौंफ जो था वो पानी में भिगो के रख दिया था, वो शरबत बनाने के लिए। वो भी आगे आपके साथ रेसिपी शेयर करूँगी। यहाँ पे मैं चाह रही थी मैं फ्रूट कॉकटेल ले जाऊँ और मैं क्रीम चाट बनाऊँ, लेकिन इस जात कह रही छोड़ो क्रीम चाट, ये दूसरी चाट ही बना लो। बस ये को जो घर में फ्रूट पड़ा था बस मैंने उसी का बना लिया। फ्रूट तो वैसे भी आप अपनी मर्ज़ी से कोई भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने सेब ले लिया छिलके के साथ। छिलके के साथ डाला करें, उसके ज़्यादा फ़ायदे होते हैं। साथ थोड़ी स्ट्रॉबेरी डाल दी, केला डाल दिया और इसमें ब्लूबेरी डाल दी। ब्लूबेरी डालने के बाद इसमें मैंने वही, मेरे पास
پڑے تھے اسی کا میں نے جوس نکال کے وہ بھی اس میں شامل کر دیا، اور پھر آگے اس میں میں اخروٹ ڈال دوں گی، وائٹ کاجو ڈال دوں گی۔ میں نے کہا ذرا فل جو ہے نا وہ اچھی طاقت والی بنائی جائے چاٹ، تو وہ ڈال دی۔ جو نہیں آپ کو پسند آ وہ فروٹ وغیرہ نہ ڈالیں، ڈرائی فروٹ مت ڈالیں، کشمش ڈالنی ہے وہ بھی ڈال دیں، اس میں بڑی اچھی لگتی ہے۔ باقی بس میں نے یہ سمپل سی بنائی، چاٹ مسالہ تھوڑا ڈال دیا ہلکا سا، اور بس بہت اچھی مزے کی چاٹ تیار ہوگی۔ یہ بھی تھوڑی سی کھائی، اس کے بعد پھر اگلے دن ہم نے کہا چلے کھا لیں گے، کیونکہ انہوں نے بچوں نے بھی نہیں کھائی، بچے تو ویسے بھی فرائی چیزیں زیادہ پسند کرتے ہیں۔ تو عفان تو بالکل ہی اس طرح کی کچھ چیز نہیں کھاتا، اس نے تو بس آلو والی جو ٹکیاں بنائی تھی وہی کھا لی تھی، باقی سموسے رول وغیرہ کا ان کا اتنا وہ شوقین نہیں ہے۔ نگٹس بنا دیے تھے 3-4، میں نے کہا چلو حسان کا روزہ ہوتا ہے تو کھا لے گا نا، تو بس نگٹس کھا لیے انہوں نے، تھوڑے سے فرائز کھا لیے۔ ویجز ان کے لیے میں نے بنائے تھے، میں نے کہا چلیں ان کی پسند کی چیزیں نا، تو یہ ابھی رات میں ہی بھگو دیے تھے یہ سارے بادام، خسخس اور سونف، اور اس کا چھلکا اتار دیا تھا بادام کا۔ یہ کبھی ٹرائی کرنا، آپ کو کتنا اچھا لگے۔ اگر آپ کے پاس لنگری ہے اس میں تو بہت اچھا پیسا جائے گا، لیکن بس ٹائم بھی اتنا نہیں تھا اور ابھی کون اتنی محنت کرتا، تو بس میں نے اسی طرح گرائنڈ کر لیا سارا، وہی جو بادام اور خسخس لے کے اس کو گرائنڈ کر لو، آدھا کپ تھوڑا سا دودھ ڈال کے، زیادہ دودھ میں پھر وہ گرائنڈ نہیں ہوگا، تھوڑے دودھ میں گرائنڈ کر لیا۔ جب اچھا سا وہ پس گیا پھر اس میں نے شکر ڈال دیا، آپ اس میں چینی ڈال دیں، یہ اتنا مزے کا، یہ ضرور ٹرائی کرنا، آپ کو بہت اچھا لگے گا۔ فضول میں روح افزا میٹھے چینی کی ترچی شربت پینے کی ضرورت نہیں ہے، اچھا ہے طاقت والی چیزیں پئیں گے، روزہ بھی ہوتا ہے اور اس کے فائدے بھی ہیں۔ باقی ان کے کیا کرنا ہے، بالکل ریڈ کلر کا شربت کیا کرنا ہے، اچھا تو لگتا ہے، لیکن ابھی کون سا کہ سمر ہے کہ آپ کو سمر میں اچھا لگے گا، وہ تو سمر میں ذرا زیادہ دل کرتا ہے کہ پیاس زیادہ لگتی ہے تو بس بنایا جائے۔ ابھی تو ونٹر کے روزے ہیں، کینیڈا میں بھی پاکستان میں بھی اتنی اچھی ٹھنڈ ہے، اور یقین کریں روزے کا پتہ بھی نہیں چلتا، حالانکہ میں جاب پہ جاتی ہوں، لیکن مجھے بہت اچھا، اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ میں جتنا پریشان تھی نا کہ مجھے پیاس بہت لگے گی، کھانے کی تو مجھے نہیں پرواہ ہوتی، لیکن مجھے تھا کہ پیاس لگے گی، لیکن شکر ہے پیاس بھی نہیں لگی، بس تھوڑی تھوڑی کھانسی رہ گئی، ابھی بھی کھانسی تھوڑی تھوڑی کر رہی ہوں۔ ڈاکٹر کے پاس گئی تھی، ڈاکٹر نے کوئی پمپ بھی دیا ہے اور سرپ بھی دیا ہے۔ میں نے کہا ڈاکٹر صاحب میری کھانسی تو بہت ہی لمبی ہوگی، یہ آخر ہوا کیا ہے مجھے کہ وہاں جا کے مجھے اتنے عرصے میں، اللہ کا شکر ہے کبھی یہ کھانسی وغیرہ نہیں لگی، لیکن وہاں سے آئی ہوں تو بہت پرہیز بھی نہیں نا، بس پرہیز بھی کتنا کروں، کچھ دن کیا ہے، میں نے کہا یار یہ تو ٹھیک ہی نہیں ہو رہی ہے، پھر دل بھی چاہتا ہے کچھ نہ کچھ ایسی چیز گڑبڑ کھا ہی لیتی ہوں جس سے کھانسی دوبارہ شروع ہو جاتی ہے۔ جیسے پہلے روزے جو تھا لسی پی لیا، لسی نے تو پھر جب دکان پہ گئی تو بس ادھر کھانستی رہی۔ پھر یہاں پہ یہ کیونڈش والے ویجز لے کر آئی تھی، میں 14 سے ہی لے کر آ گئی تھی، یہ بھی بڑے اچھے مزے کے ہوتے ہیں۔ میں نے تو یہ آئل میں ڈال دی ہیں، ویسے ہم لوگ ایئر فرائی زیادہ استعمال کرتے ہیں، لیکن یہ ویڈیو بنانے کے لیے میں نے بس اسی میں ہی ڈال دیے۔ تو باقی یہ ابھی سجان نے کچھ سموسے بنا لیے، پکوڑے تھے، یہ میرے ساتھ مل کے فرائی لگے ہوئے دونوں کرنے، تو یہ ہماری ساری تیاری شروع ہوتی، اور کافی چیزیں اس میں بچ گئی تھی۔ کھجوریں میں نے چھوٹی والی لے کر آئی، سجاد کہتے باقی بھی لے کر آ جاؤ، اور بھی بڑی والی اجوا کھجوریں میرے پاس پڑی تھی، پھر وہ لے کر آ گئے۔ حسان کہہ رہا کہ میں نے روح افزا پینا ہے، عفان بھی کہہ رہا میں نے روح افزا پینا ہے، پھر سب کی پسند کا خیال رکھا۔ ویسے اتنی یہ فرائی چیزیں یہ ہمارے روز نہیں ہوتی ہیں، یہ جب میری چھٹی ہو گئی ہے تبھی اتنا کچھ ہوتا ہے، ویسے ویک ڈیز میں جب بھی میری چھٹی ہوتی ہے نا تو بس وہی روٹی ہوگی یا چاول ہوگا یا ایسے ہی، تو لیکن جب چھٹی ہوتی ہے تو بس بچوں کی فرمائش ہوتی ہے ماما یہ بھی بنائیں۔ آج بھی حسان کہہ رہا ماما چکن ونگز کب بنائیں گے، میں نے کہا وہ میں اپنی اگلی چھٹی پہ بناؤں گی، تو کچھ چیزیں چھٹی کے لیے رکھ لی، کیونکہ جب آتی ہوں تو اتنے ٹائم نہیں ہوتا ہے کہ اتنے میں کام کر سکوں، تو بس جو تیار ہوتا ہے بس وہی فٹافٹ بنا کے کھا لیتے ہیں، کیونکہ پہلے تو شہانہ عشاء ہوتی تھی، کافی زیادہ چیزیں وہ بنا لیتی تھی، ابھی میں نے کہا وہ بھی نہیں ہے تو مشکل ہوتی ہے پھر سارا نا، کیونکہ حسان بھی چھوٹا ہی ہے، عفان بھی چھوٹا ہے، سجاد کا اپنا روزہ ہوتا ہے، تو اس لیے بس پھر میرے پہ ہی ہوتا ہے سارا کہ یہ آئے گی تو بنا لے گی نا۔ تو چاٹ کے ساتھ میں نے گول گپے بھی رکھ دیے تھے، میں نے کہا جس نے چاٹ کھانی ہے چاٹ کھا لے گا، جس نے گول گپے فل کر کے کھانے ہیں گول گپے فل کر کے کھا لے گا۔ تو باقی بس یہ بہت بہت شکریہ، چینل کو ضرور سبسکرائب بھی کیجیے گا اور شیئر کیجیے کرے گا اپنی فیملی میں، اور انسٹاگرام پہ بھی مجھے ضرور فالو کرنا، میرے انسٹاگرام پہ اتنے زیادہ فالوور نہیں ہیں،
وہاں پہ مجھے ضرور فالو کرنا، اور میں صرف انسٹاگرام پہ ہوں، کچھ بھی بات ہو تو مجھے آپ وہاں پہ کر سکتے ہیں، اور میں کوشش بہت کرتی ہوں کہ جتنا ہو سکے رپلائی ضرور کروں۔ تو چلیے ابھی مجھے اجازت دیجیے گا، اور اپنا بہت خیال رکھیے گا، اور سب کا خیال رکھیے گا، اپنے نیبر کا، جو لوگ افورڈ نہیں اتنا کر سکتے افطار وغیرہ اتنا، ان کا ضرور خیال رکھا کرو، ان کو ضرور کچھ نہ کچھ بھیج دیا کرو روز۔ تو چلیے ابھی اجازت دیں، اللہ حافظ۔